खबरों से फिल वक्त इतना ही। अब आप देख सकेंगे प्रोग्राम अवाम की आवाज़। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट अबू बकर खान। आप देख रहे हैं बिग न्यूज़ का बिग प्रोग्राम। नाज़रीन, आज मैं मौजूद हूं सरगोदा प्रेस क्लब में। आज यहां पर हमारे साथ जो मौजूद शख्सियत है किसी तारुफ की मोहताज नहीं है और ख़बर की दुनिया के बेताज बादशाह भी हैं। इन्हें ख़बर की रसाई बहुत मुश्किल होती थी जिस दौर में उन्होंने काम किया, लेकिन आज हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी हैं। जानना चाहेंगे कि उन्होंने अपने दौर का आगाज़ कहाँ से शुरू किया, सहाफ़त का आगाज़ कहाँ से शुरू किया, उनसे जानना चाहेंगे। अस्सलाम वालेकुम। जी बहुत शुक्रिया उमर, आपने मुझसे सवाल पूछा। मैं मुतासर किससे हुआ यह पूछें तो बाकी मैं सहाफ़त जो उस वक्त हमारे यहाँ एक बड़ा मुश्किल शजर ममनुआ होता था जब हमने सहाफ़त शुरू की, तो उस वक्त सहाफ़त में आने के बाद जो मैंने जिस बंदे को अपना वो बनाया मैंने वो हमारे जंग और जियो के हामिद मीर साहब हैं। अच्छा, हाँ, उनकी बायोग्राफी मैंने पढ़ी, उनको देखा, तो उनकी ज़ात से मैं मुतासर बहुत। मैं मिला नहीं आज तक कभी उनसे, हाँ, लेकिन उनकी ज़ात लेकिन से, उनके काम को देखा, काम उनको अच्छा लगा आपको? उनके काम से मुतासर हुआ कि वो बहुत बड़ी बड़ी खबरें और बड़ी आसानी से वो कर देते और जुर्रत भी है उनके अंदर। और वही जज्बा आज हम आपके अंदर भी देख रहे हैं। जैसे आपने बहुत सी खबरें शाया की, ना डर हो के, बेखौफ हो के। अच्छा, मैं पूछना ये चाहूँगा आपसे कि आपने कितने अखबारात में काम किया आज तक? हाँ, ये बड़ा दिलचस्प बात है कि मैंने तकरीबन सभी अखबारों पर काम किया, यहाँ रोज़नामा तिजारत से लेके और रोज़नामा जंग तक। अच्छा, सबसे ज़्यादा वक्त किस अखबार को दिया आपने? सबसे ज़्यादा वक्त जो वो मैंने तिजारत को दिया। अच्छा, तिजारत। जी, तिजारत को बहुत वक्त दिया। तिजारत में बहुत सीखा अमीर अफजल मलिक साहब से हमने। अच्छा, हमें माशाल्लाह। साफ़ी बनाने में अमीर अफजल मलिक साहब का बहुत रोल है। अच्छा, अच्छा रोसलम फराज साहब, मैं आपसे ये पूछना चाहूँगा कि मीडिया इज द फोर्थ पिलर ऑफ स्टेट। आप सहाफ़त को इस वक्त किस हैसियत से देख रहे हैं और माशरे में सहाफ़त इस वक्त क्या किरदार अदा करे, इस बारे में थोड़ा सा बताइएगा। देखिए, आपकी ये बात बिल्कुल सही है कि सहाफ़त हमारे जो स्टेट है, हमारा जो मुल्क है, हमारी जो रियासत है, उसका चौथा सतून है। लेकिन ये शायद जो हमने पढ़ा है ना, किताबों में ही हमने पढ़ा है, ये शायद आज़ादी से पहले फोर्थ पिलर हुआ करता था, लेकिन अब तो ये इसका कहीं मकाम नहीं है। आप देखें हमारी सहाफ़त जो अब बुरी तरह से डामाडोल है, उस वक्त की सहाफ़त में मौलाना ज़फ़र अली खां, अबुल कलाम आज़ाद साहब, उनका रोल देखिए, उन्होंने आज़ादी दिलाई इस मुल्क को और उन्होंने बड़ा काम किया, वो कायद-ए-आज़म का साथ दिया। वो सहाफ़ी जो थे उन तो काम किया। मतलब अब हम आज़ाद नहीं है, आज़ाद हैसियत से हम अब सहाफ़त नहीं कर सकते? नहीं, बज़ाहिर तो हम आज़ाद हैं, लेकिन मैं समझता हूँ कि वो आज़ादी ही नहीं है। अब आप देखें ना कि यहाँ बोलने की आज़ादी नहीं है, यहाँ पे पीका जैसे आर्डिनेंस आते हैं, तो यहाँ सहाफ़ी को बोलने की इतनी भी आज़ादी नहीं है। आप ये देखें, अभी पिछले दिनों हमारे यहाँ कश्मीर में अवाम ने बहुत बड़ा एहतजाज किया, बिल्कुल ऐसे ही है। और हमारा जो कौमी इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है, इस्लामाबाद प्रेस क्लब, हमारा जो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है, वो तो बिल्कुल खामोश था। बिल्कुल निशाने पे उनके अंदर हमारा सरकारी मीडिया खामोश। इलेक्ट्रॉनिक, अब तो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया भी ऐसा लगता है सरकारी मीडिया है। सरकारी मीडिया का मतलब क्या है? वो सरकार का बम्पू है, जो सरकार चाहेगी वो बात सामने आएगी, जो सरकार नहीं चाहेगी वो नहीं आएगी। यानी बच्चे हैं हमारे परेशान, बच्चों, अब तो हर बच्चे के पास मोबाइल है। वो हमसे पूछ रहे थे कि वो अंकल देखे पाकिस्तान की जो हुकूमत है वो क्या क्या कर रही है, और वहाँ इतना बड़ा जुलूस निकलते, बड़ा एहतजाज हो रहा है, तो हमारे टीवी पे तो है ही नहीं खबर में। तो मुझे शर्मिंदगी होती थी। बच्चे हमसे कहते थे कि हमारा मीडिया, आप कहते थे आज़ाद है, तो आज़ाद नहीं है। अच्छा, आपके दौर में इंटरनेट की रसाई बहुत मुश्किल थी। आपके दौर में जिस दौर में आपने काम किया उसमें खबर की रसाई आप तक कैसे मुमकिन होती थी? हाँ, देखिए, खबर की रसाई के लिए आज भी उन्हीं चीज़ों पे इंतज़ार करना पड़ता है। आज भी अगर आप किसी की बनाई हुई खबर सोशल मीडिया से, किसी ग्रुप में फैली खबर लेके आप उसको चला देते हैं अपने मीडिया पे, तो कल को आपको पता चलता है यार ये तो झूठी खबर, क्योंकि सोशल मीडिया पे ये ध्यान ही नहीं है। उसके लिए आपको आज भी वही सोर्स इस्तेमाल करने पड़ेंगे जो हम इस्तेमाल करते थे। मतलब हम क्रॉस वर्जन के लिए दूसरे लोगों से रब्ता करते थे। अब अगर किसी ने हमें कह दिया ये ऐसा नहीं, अच्छा, उसके लिए हमें अंदर तक जाना पड़ता है, हमें मतलब अपना सोर्स बनाना पड़ता है, रहकी करनी पड़ती है। वहाँ पे सोर्स है, उस पर काबिल एतमाद आपका सोर्स है, उस पर आपको एतमाद करना पड़ता है, और वो सोर्स काबिल एतमाद होते थे। अच्छा,
جب تحقیق کے لیے جاتے تھے تو آگے سے بلیک میلر کی آوازیں سننے کو ملتی تھی، ایسے بھی کوئی وجہ ہاں ایسا بھی ہے. اب بھی آپ اگر جائیں گے نا کسی کے پاس کہ جناب آپ کے متعلق یہ خبر ہمیں پتہ چلی ہے تو وہ فوراً اس کا ذہن ادھر چلا جائے گا, کیونکہ مجموعی طور پہ ہمارے رویے جو ہے نا صحافت کے وہ ایسے ہی ہو گئے ہیں. تو صحافت میں جیسے بھی بات ہو رہی تھی کہ ان پڑھ لوگ نہیں ہیں سب, اب صحافت میں آ تو گئے لیکن اب انہوں نے کہیں سے روزگار بھی کمانا, روزی بھی کمانا بھی کمانا. اب اخبار تو چھپتے نہیں, جو ان کے وہ اشتہار لے آئے اس میں سے کمیشن لینے کی ہوتی ہے. تو اب تو سیدھا اچھا اخبارات اور جو میڈیا ہے مطلب کوئی یہاں پہ نمائندہ ہے اگر کسی اخبار کا نمائندہ تک سپورٹ کرے, بہت بڑا اخبار ہے. آپ نے بتایا کہ صحافت کا جو کردار ہے بہت بدتر ہو چکا ہے موجودہ دور میں, صحافت ختم ابھی ہو صحافت چکی کا ہے. معیار دیکھیں آپ, کیا صحافت کا معیار کیا آپ دیکھیں, اب یہاں صحافی مختلف گروپوں میں بن گئے, بالکل ایسی ہے, اب سیاسی پارٹیوں کے ترجمان بن گئے. بالکل ایسی ہے. آپ کو بالکل کلیئر نظر آئے گا, آپ کسی سے بھی ملیں گے نا آپ کو پتہ چل جائے گا ان کی خبروں سے کہ یہ جماعت اسلامی کا ترجمان ہے, یہ مسلم لیگ کا ترجمان ہے, یہ پی ٹی آئی کا ترجمان ہے, یہ اس کا اور بڑے فخریہ کہتے ہیں کہ ہم ان کے ترجمان اور ہیں. پھر اسی دور میں صحافی کو کسی جماعت کا ترجمان نہیں ہونا چاہیے, نہیں ہونا چاہیے, بالکل ایسی ہے. پھر اسی وجہ سے صحافت کرنا مشکل ہو گئی. صحافت بہت مشکل ہے, بہت مشکل ہے صحافت. اب اس لیے صحافت نہیں ہو رہی, اب جو کچھ ہو رہا ہے نا وہ صحافت نہیں ہو رہی, وہ بس ایک دوسرے کو پالش کرتے ہوئے نظر ہاں وہ جو بالکل ایسی ہے جو صحافت ہو ہی نہیں رہی. اچھا سر, ایک کوشچن اور میں پوچھنا چاہوں گا کہ صحافی کو بلیک میلر کا تو لقب دیا جاتا ہے لیکن اس کی روک تھام کے لیے کوئی اقدامات کبھی ہوئے ہیں؟ کیونکہ صحافی کی تو کوئی پے نہیں ہوتی. دیکھیں اس کی روک تھام نہیں ہو سکتی, اس کی روک تھام نہیں ہو سکتی کیونکہ وہ لوگ جو ہیں وہ بھی اسی سوسائٹی کا حصہ ہے, اسی معاشرے کا حصہ ہے جو لوگ کام کرتے ہیں. ٹھیک ہے, اس سے اب انفارمیشن آفیسر گورنمنٹ کا وہ کسی کو پابندی کیسے لگا سکتا ہے, نہیں لگا سکتا. ٹھیک ہے, کیونکہ اس سے کچھ دیا جو وہ لے لے گا, جاب سے لے لے گا. اب وہ کیا دیتا ہے, کچھ بھی نہیں. تو اس کا صرف ہم جو خود ہیں نا, جو ہم میڈیا کے لوگ ہیں وہ اس کی دیکھ کو نہیں کر سکتے. ہم خود مطلب اپنے آپ کو صاف اپنے یار ہم دیکھو نا, ہمارا کوئی دوست ہے نا, ہم اسے وہ کہتا ہے یار میں نے نا وہ صحافت کا کارڈ بنوا دیا, ہاں آؤ بیٹھ صاحب میں بنوا دیتا ہوں. ہم بلا سوچے سمجھے اپنے ذرا سے فائدے کے لیے, یا بعض میں فائدہ نہیں بھی ہوتا, صرف تلک دبانے کے لیے ہم اسے صحافی بنوا دیتے. بالکل ایسی ہے. پھر کل کو جب وہ ہم سے آگے بیٹھے ہوتے ہیں نا اگلی کرسیوں پہ, تو وہ کہتے ہیں یار ویکھو ہے بڑا زیادتی ہو رہی ہے, بڑے بلیک, وہ جا کے کہتے ہیں بلیک, انہوں تو وہی کام کر رہے ہیں. بالکل ایسی ہے. وہ آئے ہی اسی لیے, ان کا ایجنڈا ہی یہی ہے, ان کا ایجنڈا صحافت نہیں ہے. اچھا سر, موجودہ دور میں آپ نوجوان کو اور جو موجودہ صحافی ہے, کیونکہ آپ ایک وقت گزار کے ان کو کیا میسج دینا چاہیں گے؟ دیکھیں ان کا میسج میرا یہی ہے کہ وہ اپنا کام کریں, دیانتداری کے ساتھ کریں, اور علم جو ہے نا ان کے پاس زیادہ سے زیادہ ہونا چاہیے. اپنے علم کی استعداد کو بڑھائیں, زیادہ سے زیادہ مطالعہ کریں, اس کے بعد وہ کامیاب رہیں گے. کوئی مسئلہ نہیں ہے ایسا, لیکن محنت کرنی پڑتی ہے. آج محنت زیادہ کرنی پڑتی ہے. اللہ سے لوگ تو کہہ رہے ہیں نا کہ بڑی آسانی ہو گئی ہے, یہ انٹرنیٹ آنے سے, موبائل آنے سے بہت آسانی نہیں ہے, مشکل ہو گئی. آپ کو چیزیں بہت مشکل, بہت شان, کیونکہ قوانین بہت زیادہ آگے نا. بالکل ایسی ہے. وہ شکنجے میں آپ کو گڑنا چاہتے ہیں کہ شکنجے میں کسنا چاہتے ہیں کہ آپ یہ کام کریں ہی نہ, آپ چھوڑ جائیں. تو اس لیے محنت بہت زیادہ کرنی. جی بالکل, آپ نے روشن فراز صاحب کی گفتگو سنی, ان کی بہت ہی ایموشنل باتیں سنی, ان کی جو گفتگو عوام کو انہوں نے میسیج پہنچایا, جو نوجوان نسل کو انہوں نے میسیج دیا, بہت ہی اچھا میسیج تھا, اور کنوے کیا لوگوں تک اپنا پیغام کہ محنت کریں زیادہ سے زیادہ, تبھی آپ کو پھل مل سکتا ہے. ہمیں دیجیے اجازت اپنے پروگرام میں. اللہ حافظ.